नाज़रीन ग्रामी, आप में से बहुत सारे लोगों ने अपने कारोबार में सौदेबाजियां की होंगी, बहुत सारी प्लानिंग की होगी अपने मुस्तकबिल की फ्यूचर प्लानिंग, की होगी अपने बच्चों के मुस्तकबिल की फ्यूचर प्लानिंग। लेकिन आज हम आपको एक ऐसी सौदेबाजी या फ्यूचर प्लानिंग के बारे में बताएंगे जिसका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ रोज़े महशर से है। एक ज़माने में बगदाद में जुनैद नामी एक पहलवान रहा करता था। पूरे बगदाद में इस पहलवान के मुकाबले का कोई न था। बड़े से बड़ा पहलवान भी इसके सामने ज़ेर था। क्या मजाल कि कोई इसके सामने नजर मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में इसको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था। इनको शाही पहलवान का खिताब मिला हुआ था। बादशाह की नज़र में इसका खास मुकाम था। लेकिन एक दिन जुनैद पहलवान बादशाह के दरबार में अरकीन सल्तनत के हमरा बैठा हुआ था कि शाही महल के सदर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। खादम ने आकर बादशाह को बताया कि एक कमजोर नातवा अजनबी शख्स दरवाजे पर खड़ा है जिसका बोसीदा लिबास है। कमजोरी का ये आलम है कि जमीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। इसने ये पैगाम भेजा है कि जुनैद को मेरा पैगाम पहुंचा दो कि कुश्ती में मेरा चैलेंज कबूल करे। बादशाह ने इसे दरबार में पेश करने का हुक्म दिया। अजनबी डगमगाते पैरों से दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से इस्तफसार किया, तुम क्या चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। वजीर ने कहा, छोटा मुंह बड़ी बात ना करो। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि जुनैद का नाम सुनकर बड़े बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है। पूरे शहर में इसके मुकाबले का कोई नहीं और तुम जैसे कमजोर शख्स का जुनैद से कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब भी हो सकता है। अजनबी ने कहा कि जुनैद पहलवान की शोहरत ही मुझे खींच कर लाई है और मैं आपको ये बात साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़ें बल्कि मेरे चैलेंज को कबूल किया जाए। ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि शिकस्त किसका मुकद्दर होती है। जुनैद पहलवान बड़ी हैरत से आने वाले अजनबी की बातें सुन रहा था। बादशाह ने कहा, अगर समझाने के बावजूद ये बजिद है तो अपने अंजाम का ये खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ और कुछ ही देर के बाद कुश्ती की तारीख और मुकाम का ऐलान कर दिया गया। पूरे बगदाद में इस चैलेंज का तहलका मच गया। हर शख्स की ये ख्वाहिश थी कि इस मुकाबले को देखे। तारीख जूं जूं करीब आती गई, लोगों का इश्तियाक बढ़ता गया। इनका इश्तियाक इस वजह से था कि आज तक उन्होंने तिनके और पहाड़ का मुकाबला नहीं देखा था। दूर दराज मुल्कों से भी सियाह ये मुकाबले देखने के लिए आने लगे। जुनैद के लिए ये मुकाबला बहुत पुरअसरार था और इस पर एक अनजानी सी हैबत तारी होने लगी। इंसानों का ठाठे मारता समुंदर शहर बगदाद में उमड़ आया था। जुनैद पहलवान की मुल्क गिर शोहरत किसी तारुफ की मोहताज न थी। अपने वक्त का माना हुआ पहलवान आज एक कमजोर और नातवा इंसान से मुकाबले के लिए मैदान में उतर रहा था। अखाड़े की तरफ लाखों इंसानों का हजूम मौजूद था। बादशाह वक्त अरकीन सल्तनत के हमरा अपनी कुर्सियों पर बरा जमान हो चुके थे। जुनैद पहलवान भी बादशाह के हमरा आ गया था। सब लोगों की निगाहें इस पुरअसरार शख्स की मुंतजर थीं जिसने जुनैद जैसे नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमा को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा, ताहम लोग शिद्दत से इसका इंतजार करने लगे। जुनैद पहलवान मैदान में उतर चुका था। इसके हामी लम्हा ब लम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफों को चीरता हुआ अखाड़े में पहुंच गया। हर शख्स इस कमजोर और नातवा शख्स को देखकर हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद की एक फूंक से उड़ जाए, इससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लेकिन इसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ इस कुश्ती को देखने लगा। कुश्ती का आगाज हुआ। दोनों आमने सामने हुए, हाथों में हाथ डाले गए, पंजा आजमाई शुरू हुई। इससे पहले कि जुनैद कोई दाव लगाकर अजनबी को जेर करते, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद के कान में कुछ सरगोशी की। जुनैद के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। बहरहाल कुश्ती का आगाज हो गया। अजनबी शख्स और जुनैद पहलवान ने आपस में पंजा आजमाई शुरू कर दी। कुश्ती लड़ने का अंदाज जारी रहा। बूढ़े में लगता था कि जवानी लौट आई है। पैंतरे बदले जा रहे थे। दाव पेच के मुजाहरे जारी थे। हजूम का जोशो खरोश बढ़ता गया। जुनैद दाव के जोहर दिखाता तो मजमा नारों से गूंज उठता।
دونوں باہم گتھم گتھا ہو گئے۔ یکا یک لوگوں کی پلکیں جھپکیں، دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھلیں تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے تھا۔ جنید چاروں شانے چت پڑا تھا اور بوڑھا شخص سینے پر بیٹھے فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا۔ پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو چکا تھا۔ حیرت کا تلسم ٹوٹا اور لوگوں نے ضعیف فاتح کو کندھوں پر اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح لوگوں کے سروں سے گزر رہا تھا۔ ہر طرف انعام و اکرام کی بارش ہونے لگی۔ ضعیف فاتح پہلوان بیش بہا قیمتی انعامات لے کر اپنے مسکن کی طرف چل دیا۔ اس شکست سے جنید کا وقار لوگوں کے دلوں سے ختم ہو چکا تھا۔ ہر شخص اسے حقارت سے دیکھتا گزر رہا تھا۔ زندگی بھر لوگوں کے دلوں پر سکہ جمانے والا آج انہی لوگوں کے تانے سن رہا تھا۔ ضعیف پہلوان کو شاہی دربار سے مکمل انعام و اکرام ادا کر دیا گیا، تاہم بادشاہ وقت کو جنید کی بوڑھے سے شکست ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ شاہ وقت نے جنید پہلوان کو بلاوا بھیجا اور شکست کے بارے استفسار کیا۔ جنید، تم نے ہمیں شرمندہ کر دیا، اپنے شاہی وقار اور عظمت کو پاش پاش کر دیا ہے۔ کیا تم بک گئے تھے؟ جنید بغدادی خاموش رہے۔ بادشاہ نے اونچی آواز میں سچ بولنے کا حکم دیا۔ جنید بغدادی نے شاہ سے دست بدست عرض کی، جناب والا، میں جرمانہ ادا کرنے کو تیار ہوں مگر کچھ نہ پوچھے تو بہتر ہے۔ تاہم بادشاہ نے سختی سے حکم کیا، سب سچ بیان کیا جائے۔ جنید پہلوان نے عرض کی، ہاں حضور، میں جان بوجھ کر ہارا ہوں۔ یہ سچ ہے کہ اپنے شاہی وقار کو پاش پاش کیا ہے۔ مقابلے میں ہار کر جو بے عزتی کا سودا کیا ہے، اس کے سامنے بڑے بڑے رتبے ہیچ ہے۔ آج سے پہلے اتنا قابل فخر سودا کبھی نہیں کیا۔ یہ تو بہت ہی سستا سودا کیا ہے کہ جس کا منافع شمار سے باہر ہے۔ مجھے اپنی ہار پر کوئی شرمندگی نہیں ہے۔ بادشاہ نے تفصیل سے تمام رویداد سنانے کا حکم دیا۔ جنید گویا ہوئے کہ مقابلے سے قبل بوڑھے پہلوان نے میرے کان میں سرگوشی کے انداز میں کچھ کہا تھا جس نے میرے اندر ایک زلزلہ برپا کر دیا تھا۔ اس نے میرے کان میں کہا تھا، اے جنید، میں کوئی پہلوان نہیں ہوں، زمانے کا ستایا ہوا ہوں۔ میں آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں۔ سادات گھرانے سے میرا تعلق ہے۔ میرا ایک چھوٹا سا کنبہ کئی ہفتوں سے فاقوں میں مبتلا جنگل میں پڑا ہوا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے شدت بھوک سے بے جان ہو چکے ہیں۔ خاندانی غیرت کسی سے دستے سوال نہیں کرنے دیتی۔ رسول زادیوں کے جسم پر کپڑے پھٹے ہوئے ہیں۔ بڑی مشکل سے یہاں تک پہنچا ہوں۔ میں نے اس امید پر تمہیں کشتی کا چیلنج دیا ہے کہ تمہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے عقیدت ہے۔ آج خاندان نبوت کی لاج رکھ لیجئے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ تمہاری ملک گیر شہرت اور اعزاز کی ایک قربانی خاندان نبوت کے سوکھے ہوئے چہروں کی شادابی کے لیے کافی ہوگی۔ تمہاری یہ قربانی کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دی جائے گی۔ اجنبی شخص کے یہ چند جملے میرے جگر میں اتر گئے۔ میرا دل گھائل اور آنکھیں اشک بار ہو گئیں۔ سید زادے کی اس پیشکش کو فوراً قبول کر لیا اور اپنی عالمگیر شہرت، عزت و عظمت آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کرنے میں ایک لمحے کی تاخیر نہ کی۔ فوراً فیصلہ کر لیا کہ اس سے بڑھ کر میری عزت و ناموس کا اور کون سا موقع ہو سکتا ہے کہ دنیا کی اس محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر دوں۔ اگر بنی ہاشم کے گھرانے کی مرجھائی ہوئی کلیوں کی شادابی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا ہے تو جسم کا ایک ایک قطرہ تمہاری خوشحالی کے لیے دینے کے لیے تیار ہوں۔ جنید اتنا کہہ کر خاموش ہو گئے۔ بادشاہ کو بھی چپ لگ گئی۔ ہاتھ کے اشارے سے جنید کو رخصت ہو جانے کا کہہ دیا۔ رات ہو چکی تھی، لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید اپنے بستر پر لیٹ گئے۔ اس کے کانوں میں سید زادے کے وہ الفاظ بار بار گونجتے رہے، آج میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان محشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ جنید سوچتا رہا، کیا واقعی ایسا ہوگا؟ کیا مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے یہ تاج میں پہنوں؟ نہیں نہیں، میں گناہگار اس قابل کہاں، لیکن خاندان نبوت کے شہزادے نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے سوچتے جنید نیند کی آغوش میں پہنچ چکا تھا۔
नींद में पहुंचते ही दुनिया के हजाबात निगाहों के सामने से उठ चुके थे। एक हसीन ख्वाब निगाहों के सामने था और गुंबदे खिजरा निगाहों के सामने जलवागर हुआ, जिससे हर सिमत रोशनी बिखरने लगी। एक नूरानी हस्ती जलवा फरमा हुई, जिसके हुस्नो जमाल से जुनैद की आंखें खैरा हो गईं। दिल कैफे सरवर में डूब गया। दरो दीवार से आवाजें आने लगीं, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। जुनैद समझ गए ये तो मेरे आकाए करीम हैं जिनका मैं कलमा पढ़ता हूँ। फौरन कदमों से लिपट गए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जुनैद उठो, कयामत से पहले अपनी किस्मत की सरफराजी का नजारा करो। नबी ज़ादों की नामूस के लिए शिकस्त की जिल्लतों का इनाम कयामत तक कर्ज रखा नहीं जाएगा। सर उठाओ, तुम्हारे लिए फतह व करामत की दस्तार लेकर आया हूँ। आज से तुम्हें अरफान व तकर्रुब के सबसे ऊंचे मुकाम पर फाइज किया जाता है। तुम्हें औलिया कराम की सरवरी का आजाज मुबारक हो। इन कलिमात के बाद हजूर सरवरे कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुनैद पहलवान को सीने से लगाया और इस मौके पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालत ख्वाब में जुनैद को क्या कुछ अता किया, इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है। इतना अंदाजा जरूर लगाया जा सकता है कि जब जुनैद नींद से बेदार हुए तो सारी कायनात चमकते हुए आईने की तरह इनकी निगाहों में समा चुकी थी। हर एक के दिल जुनैद के कदमों पर निसार हो चुके थे। बादशाह वक्त ने अपना कीमती ताज सर से उतार कर इनके कदमों में रख दिया था। बगदाद का ये पहलवान आज सैयद अल ताइफा सैयदना हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से सारे आलम में मशहूर हो चुका था। सारी कायनात के दिल इनके लिए झुक गए थे। नाज़रीन गिरामी, आज का वाकया आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम इस तरह की मजीद वीडियोस आपके लिए लाते रहें।